बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हालात हाज़रा में मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल मुग़ल। नाज़रीन, आज हमारे मेहमान बने हैं आज़ाद कश्मीर, बिलखुसूस मुज़फ़्फ़राबाद की सियासत में एक मुतरक किरदार, साबिक़ चेयरमैन व्याज़ माहिना अमद कमीशन जनाब ज़ाहिद अमीन काशिफ़। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर और लाइन ऑफ कंट्रोल के उस पार और दुनिया भर में यौम शुदाए कश्मीर पूरे अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। नाज़रीन, आज का जो दिन है वो इंसानी तारीख़ के दामन पे एक स्याह दबा है। इस दिन इंसानों ने इंसानियत की जो कबा है उसको उतार के भेड़ियों का रूप धार के लाखों इंसानों को बड़ी बेदर्दी से कत्ल कर दिया था। वो मुसलमान जो पाकिस्तान आने की ख्वाहिश रखते थे, वो कश्मीरी, उन्हें तड़पा के मार दिया गया। आज सबसे पहले हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। जी ज़ाहिद भाई, बताइएगा आज के जो दिन है वो हमसे क्या तकाजा करता है और इसकी अहमियत क्या है? एक तो हमें ये पता होना चाहिए जी कि आज का दिन जो 6 नवंबर है, ये कोई पल भर में नहीं हुआ था, ये एक आध दिन में नहीं हुआ था। जो ही बर सग़ीर में फ़ैसला हुआ कि मुसलमानों का एक अलग मुल्क बनने जा रहा है, तो हिंदुओं के यहाँ भी दो सोचें थी। एक बहुत इंतहा पसंद ग्रोह था जो उसके उस ज़माने में सरदार पटेल वग़ैरह क़यादत करते थे। ख़ुद जो उस वक्त की सिख लीडरशिप थी वो बड़ी इंतहा पसंद थी, तो उन्होंने 14 अगस्त से बहुत पहले ही एक कैंपेन शुरू कर दी कि मुसलमान इन इलाकों को छोड़ दें, कि अब मुसलमानों का एक अपना मुल्क बनने जा रहा है। तो रहना मुश्किल कर दिया था अमलन। अगर जम्मू के अंदर लोगों का, मुसलमानों का रहना महाराजा ने, उसकी फोर्सेस ने पहले से मुमकिन बनाया होता तो वो लोग कभी 6 नवंबर को तरजीह ना देते अपने घर बार बस्तियों को छोड़कर दूसरी तरफ जाने के लिए। हालात ऐसे पैदा किए गए बर सग़ीर के मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में कि मुसलमान वहाँ से निकलने पे मजबूर हुआ, और जब वो निकले तो फिर उन्हें किस बेसरो सामानी के साथ एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत और पटियाला के महाराजा की फोर्सेस के साथ मिलकर कैसे उन्होंने उनका कत्लेआम किया। ये 2.5 लाख लोग जो मुसलमान 6 नवंबर 1947 को गाजरों मूलियों की तरह काटे गए, ये हिंदुस्तान और हिंदू साम्राज्य के माथे पर बदतरीन स्याह कलंक है, स्याह टीका है। ये बताइएगा ज़ाहिद भाई, ये जो अजीम कुर्बानियाँ हैं लाखों शुदा की, आज के दिन ये हमसे क्या तकाजा करती हैं? देखिए, आप कहने को तो बहुत कुछ कह सकते हैं, लेकिन आज के दिन जब आप 6 नवंबर 2024 को देखते हैं तो क्या पाया क्या खोया वो एक अलग बहस है। लेकिन एक चीज़ तो सामने नज़र आ रही है, नौशता दीवार जिसे आप कहते हैं, वो है कि हिंदुस्तान की फोर्सेस मनहूस जंगबंदी लाइन के ऊपर बहुत बड़ी तादाद में तैयार हैं, एहतियार के साथ भी और तादाद के साथ भी। हम एक ही आज़ाद कश्मीर के लोगों का और रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों का एक ही इस वक्त दुनिया में हामी है, मददगार है, वो है मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान। आज का दिन तो ये बता रहा है, देखिए कि अगर हम ज़ाहिर है हमारा हुकूमतों से इख्तलाफ है, हमारा अदारों से इख्तलाफ है, हम हकूक़ के हवाले से भी, अपनी शनाख्त के हवाले से भी ज़ाहिर है हम फ़िक्रमंद हैं, लेकिन अगर हम ये भूल जाएँ आज के दिन कि वो तैयारी में बैठा है 2024 और 25 की इस इलाके को हड़प करने के लिए, खुदा न खास्ता, तो आज का दिन इग्नोर नहीं करना चाहिए कि उसके क्या अज़ाइम है, हमारे क्या हालात हैं। आज का दिन तकाजा करता है कि हम जम्मू के 2.5 लाख लोगों को और दीगर रियासत जम्मू कश्मीर के तमाम मुनक़सिम शुदा हिस्सों के शोधा को खराज अक़ीदत पेश करने का यही तरीका है कि एक तो हम पूरे रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर आपस में कोई इत्तेहाद इत्तफ़ाक़ की नज़रियाती फ़िक्री इख्तलाफ़ात को छोड़ के बाला इताक़ रख के कोई एक होने की कोशिश करें, किसी एक तरफ आने की कोशिश करें। और दूसरी तरफ हमारा जो ये मिल्लत इस्लामिया पाकिस्तान से रिश्ता है, इसको हुकूमत पाकिस्तान वज़ारत उमूर कश्मीर के तनाज़र में न देखें, वापडा के और दीगर तनाज़े में न देखें, इसको और ज़्यादा मुस्तहकम करें। ये पायदार होगा तो हिंदुस्तान के अज़ाइम नाकाम होंगे, हिंदुस्तान के नापाक अज़ाइम नाकाम होंगे तो रियासत जम्मू कश्मीर के मुसलमान जीत जाएंगे। अच्छा, ये बताइएगा ज़ाहिद अमीन काशिफ़ साहब के मकबूजा कश्मीर के अंदर जो हालिया इंतख़ाबात हुए हैं और इससे कबल जो वहाँ की ख़ुसूसी हैसियत को मोदी सरकार ने ख़त्म किया है, अभी जो मौजूदा करंट सिचुएशन है इसमें आप क्या समझते हैं हुकूमत पाकिस्तान की जो सफारती पॉलिसी है उसमें क्या तब्दीली आनी चाहिए? सफारती पॉलिसी के लिए ज़रूरी है, देखिए सिर्फ ये सारा काम तनख्वाहदार लोग नहीं दुनिया में किया करते। तहरीक आज़ादी में तो ये नहीं हो सकता कि तनख्वाह और मराद के साथ ये सारा काम। एक तजवीज़ है कि आज़ाद कश्मीर के लोगों पर एतमाद किया जाए, इन पर शक न किया जाए, इनकी क़यादत
پہ اعتماد کیا جائے، انہیں بٹھایا جائے ان کے ساتھ بیٹھ کے، یہ جو بھی سیٹ اپ ہے آزاد کشمیر حکومت کا، اس سے اور تھوڑا بہتر کیا جائے، اس سے تھوڑا اور توانا کیا جائے، یہ لوگ تاکہ جائیں باہر اپنی بات کر سکیں زیادہ بہتر انداز میں۔ ظاہر ہے جب ریاست جموں کشمیر کے لوگ عالمی سیاسی سفارتی سطح پہ بات کریں گے تو اس بات کو دنیا زیادہ پذیرائی دے گی۔ ضروری ہے کہ ہم اسلام آباد میں تھوڑا سا اس نظریہ اور اس زاویہ کو بھی لبیک کہیں۔ اچھا، یہ آگے چلتے ہیں، یہ بتائیے گا زاہد امین کاشف صاحب کہ حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈیننس 2024 جاری کیا گیا ہے۔ سوسائٹی میں مختلف طبقات کی جانب سے مختلف آراء سامنے آ رہی ہیں، آپ اس آرڈیننس کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، جب یہ آرڈیننس آیا تو اس میں ظاہر ہے ہمیں پتہ ہے ہر دور کے حکمران جو ہوتے ہیں، ہر دور کی حکومت جو ہوتی ہے، وہ اچھی چیزوں کو بھی بسا اوقات اپنے مخصوص مقاصد کے لیے غلط انداز میں استعمال کرتی ہے۔ ہم نے اول دن یہ بات کہی ہے کہ اس کا اگر تو یہ حصہ ہے نا کہ صاحب سڑکیں بند نہ کی جائیں، یہ تو بالکل ٹھیک بات ہے، اس سے تک تو تمام لوگوں کو اس پہ اتفاق کرنا چاہیے۔ جی بالکل ہونا چاہیے، پہلے سے بھی قوانین موجود ہیں، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اپنے اپنے ایریاز میں نفاذ بھی کرتی رہتی ہے ان دفعات کا، لیکن امپلیمنٹ نہیں ہوتا۔ تو قانون تو اب یہ ایک نیا بن گیا، اگر تو یہ منشا ہے کہ صاحب سڑکیں آزاد کشمیر کے بند نہ ہوں، عام آدمی پریشان نہ ہو، تو یہ تو اداروں کو نقصان نہ پہنچایا جائے، عملہ کو نقصان نہ پہنچایا جائے، سوٹے ڈنڈے کے ساتھ ریاست پہ حملہ ور نہ ہوا جائے، کوئی بھی حکومت ہو، یہ تو بات طے شدہ بات ہے کہ یہ تو بات ٹھیک ہے، اس طرح ریاست نہیں چل سکتی۔ لیکن اگر حکمران یہ چاہے کہ اس کی آڑ میں پرامن ایک برہان وانی چوک میں ایک ڈیمانسٹریشن ہو رہا ہے جو چاروں طرف سڑک کو نہیں متاثر کر رہا ہے، اس احتجاج کی بھی اگر اجازت نہیں دی جانی تو پھر یہ ایک بڑی زیادتی ہوگی، پھر اس کو لوگ جو ہے کنڈم کریں گے، مسترد کریں گے۔ اچھا، یہ بتائیے گا اس سارے عمل میں جو ڈپٹی کمشنرز کو وسیع اختیارات دے دیے گئے ہیں کہ موقع پہ ہی وہ کارروائی کر سکتے ہیں، سزا و جزا کا تعین کر سکتے ہیں، بھاری جرمانے کر سکتے ہیں، اور 3 سال تک شاید وہ سزا بھی دے سکتے ہیں، اتنے وسیع اختیارات کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ غلط ہو رہا ہے۔ دیکھیے، یہ چھوٹا سا خطہ ہے، چیزوں کو درست انداز میں کر رہی ہے، حکومت مجبور ہو جائے گی اس پہ نظر ثانی کرنے پہ۔ ابھی انہوں نے بصیغہ اجلت یہ بات کی ہے، اس میں انہیں واپس آنا پڑے گا، کہ اس میں اس حد تک ضرور آنا پڑے گا کہ ٹھیک ہے، وہ جو میں نے گزارش کی کہ ہمارے راستے وہ واگزار رہا کریں، ہمارے حکومتی محکموں پر باقی لوگوں پہ ہلہ نہ بولا جائے، ڈنڈے سوٹے لے کے اس کلچر کو فروغ نہ دیا جائے۔ اس حد تک تو جب بھی بات کریں گے اس کا کوئی بہتر پہلو تمام جماعتیں مل کے نکال ہی لیں گی۔ لیکن اگر حکومت اس کی آڑ میں ضلعی انتظامیہ کے ذریعے آواز لوگوں کی دبانے کی کوشش کرے گی، یہ پھر لا اصل صحیح ہوگی۔ اچھا، یہ بتائیے گا زاہد امین کاشف صاحب، یہ جو عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے ایک اور لانگ مارچ کی کال دی ہوئی ہے، اوپر سے یہ آرڈیننس کا نفاذ بھی ہو گیا ہے، آپ نہیں سمجھتے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان تمام امور کو بڑی حکمت عملی کے ساتھ، بردباری کے ساتھ، تحمل کے ساتھ اسے ایڈریس کیا جائے؟ آزاد کشمیر ایک پرامن علاقہ ہے، یہاں پہ ایک رواداری کا ماحول ہے، ہر دو اطراف سے جو ہے ذمہ داری کا مظاہرہ کر کے ٹیبل ٹاک پہ معاملات حل ہونے چاہیے۔ بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے جی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو جائز باتیں ہوئی ہیں، جوائنٹ ایکشن کمیٹی ایک پرامن طویل جدوجہد کر رہی ہے، مزاحمت کر رہی ہے، ان پہ بھی لازم ہے کہ وہ بھی تھوڑا معروضی حالات کو دیکھیں، دائیں بائیں جو کچھ ہو رہا ہے، ہونے جا رہا ہے۔ اسی طرح حکومت کو بھی چاہیے، پہلے بھی حکومت نے غلطی کی کہ حکومت پاکستان کے داخلہ کے وزیر کے ساتھ بیٹھ کر ایک سٹیٹمنٹ چلائے گی کہ رینجرز آ رہی ہے، ادھر سے ان کی کال ہے، ادھر سے آپ کہہ رہے ہیں رینجرز آ رہی ہے، ادھر سے آپ سوشل میڈیا پہ کہہ رہے ہیں اب کس کے باپ کی ہمت ہے کہ کوئی راستہ بند کرے گا۔ تو آپ نے خود ہائی گریڈ کی جلتی پہ تیل چھڑکا۔ حکمران کا کام یہ نہیں ہوتا، آپ نے ڈرانے کی کوشش کی، وہ لوگ نہیں ڈر سکے، اور 3 لاشیں یہاں سے اٹھائے، ایک ہمارا قیمتی آفیسر میرپور میں شہید ہوا۔ ابھی بھی ٹائم ہے، جو جائز بات ہے اس پہ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، جو ناجائز بات ہو وہ خواہ زاہد امین کہے، کوئی جتھا کہے، جو کوئی بھی کہے، اس کی غلط بات کو نہیں ماننا چاہیے، جائز بات کو ماننے میں زیادہ لے تو لال سے کام نہیں لینا چاہیے۔ آگے چلتے ہیں، یہ بتائیے گا زاہد بھائی کہ وزیر آزاد کشمیر نے آزاد کشمیر بھر میں جو ہے وہ سیاسی رابطہ عوامی مہم شروع کر رکھی ہے، اس وقت وہ اپنے حلقہ انتخاب بھمبر میں وہاں پہ ان کی سیاسی مصروفیات بھی ہیں، مختلف لوگوں سے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے سابق وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر خان کے حلقہ انتخاب میں جانے کا فیصلہ کیا ہے، وہاں پہ پیپلز پارٹی کے جو ہے امیدوار تھے اشفاق ظفر، وہ ان کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم ہر معاملے کو فرنٹ فٹ پہ کیوں کھیلتے ہیں، تمل کے ساتھ یہاں پہ پرامن ماحول کو کیوں قائم نہیں رہنا دینا چاہ رہے؟
देखिए ना उनकी कोई जमात है, ना वो किसी से ज़्यादा मशवरा करते हैं। जो उनके साथ नून के बिलखसूस एक दो लोग जो साथ उनके जुड़ गए, वो शायद उनका मिशन ये है कर्नल वकार समेत इन लोगों का कि इतनी बेवकूफ़ियाँ गलतियाँ इससे करा दी जाएँ कि फिर ना ये घर का रहे ना ये घाट का रहे। तो इसलिए वज़ीर आज़म को तो ये गलत मशवरे के साथ चलाया जा रहा है। और वज़ीर आज़म अगर कोई उनकी वर्किंग कमेटी होती, अगर उनकी कोई जनरल कौंसिल होती, वो उनको कहती साहब ऐसा करना है, ऐसा नहीं करना है, वो तो है नहीं, तो वो कर रहे हैं। लेकिन वो अपनी दानिश में बड़ा खूबसूरत कार्ड खेल रहे हैं। देखिए उन्होंने ये जो हमारे बजट को ब्लॉक प्रोविजन के जरिए मुक़य्यद कर रखा है ना, ADP सालाना तरक्याती प्रोग्राम, ह्यूज अमाउंट है, इससे उनके हाथ में एक बहुत बड़ी ताकत आ गई। अब वो चाहते हैं कि सुहेल मुगल साहब एक MLA है और उनको हर सूरत में साथ लेके चलना है, तो सुहेल मुगल साहब के लिए 30, 40, 50 करोड़ की गुंजाइश उसी ब्लॉक प्रोविजन के अंदर से खामोशी से निकालते हैं, उसकी तशहीर भी नहीं करते, विजिट करते हैं, अच्छे समझदार आदमी है, ज़्यादा ऐलानात नहीं करते, वापस आते हैं, PND को डायरेक्शन देते हैं। तो हिकमत ये है कि MLAs के ज़रिए अवाम में जाया जाए ताकि हुकूमत पाकिस्तान को बताया जाए कि मेरे साथ तो लोग हैं। दूसरी बात यह है कि उन MLAs को अगर वो अच्छा कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे तो खामोशी से ये जो बजट है इससे वो नवाज देते हैं। अच्छा ये बताइएगा ज़ाहिद साहब, ये जो अपना मुख्तलिफ सियासी जमातें हुकूमत में शामिल हैं, वो समझ रही हैं कि आने वाले दिन जो हैं और आइंदा इंतख़ाबात में इस हुकूमत के तर्ज अमल से उन्हें अवामी मज़ामत का सामना होगा, तो वो हुकूमत से बाहर क्यों नहीं आ रहे? कोई देखिए सियासी जमातों का अगर कोई किरदार होता तो फिर ये बेचारे ताजर तो ना अपनी दुकानें बंद करके अपने कारोबार को नुकसान पहुंचाकर 1 साल से जदोजहद करते हैं। इसीलिए कर रहे हैं ना कि सियासी जमातों का रोल ख़त्म हो गया जिनका ये किरदार था। और अभी सियासी जमातें वो इस्लामाबाद को देखती हैं। आप देखिए नून की वर्किंग कमेटी का इजलास होता है और उसमें तमाम ने गैरत और अहमियत का मुजाहरा करके कहा हम नहीं इस निज़ाम के साथ चल सका, आप बाहर निकलें। वहाँ तलखी भी हुई, तय हुआ क्या हम रब्ता करेंगे। बाद में पता चला शायद उधर कोई मरकज़ी क़यादत से रब्ता ही नहीं हो पाया हमारे लोगों का। यही हाल पीपल्स पार्टी का है। तो ये नुकसानदेह सूरत हाल है। हर वो आदमी, सुहेल साहब आपको वक्त बताएगा, आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं, हर वो सियासतदान जो अनवार सरकार के इस इत्तेहादी हुकूमत की हमायत कर रहा है, उसके लिए अगला इलेक्शन लड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ज़ाहिद साहब ये बताइएगा, आपने हमेशा दारुल हुकूमत बिलखुसूस शहर के अवामी मनसूबों पे बड़ी खुल के बात की है। दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर ये फ्लाई ओवर का जो बड़ा अहम मनसूबा है जो 4 साल से चल रहा है, अभी कुछ दिन पहले वो दौरान तामीर ही क्लैप्स हो गया, उस पर आप खामोश रहे। देखिए वो उस पर ज़ाहिर हमारे जो क्वार्टर्स हैं उस पे हमने उनसे रब्ता किया, लेकिन जो असल बात है वो उसकी ये मुसलसल हम 3 साल से कह रहे हैं, हर प्रोजेक्ट को देखने के लिए 2 हुकूमत के बड़े अदारे हैं। एक है वज़ीर आज़म मायना व अमल दरामद कमीशन, वो एनुअल डेवलपमेंट प्लान के तहत जो काम हुए हो रहे जैसे ये है, इसको वीकली विजिट करता है, इसकी मॉनिटरिंग करता है, इस पे हुक्काम को बिठाता है, जो इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करता है, जो फंडिंग के इश्यूज होते हैं या और इश्यूज होते हैं महकमों को एक करता है। इस काम के लिए वज़ीर आज़म मायना व अमल दरामद कमीशन बना। दूसरा होता है जो पैसा दे रहा होता है PND, उसके अंदर एक मॉनिटरिंग सेक्शन होता है, बहुत बड़ा एक विंग होता है। आप देख लीजिए जब से अनवार साहब आए दोनों महकमों ने आज़ाद कश्मीर के किसी प्रोजेक्ट को नहीं देखा। ये दुनिया में ऐसे नहीं होता। जब आप मॉनिटरिंग ही नहीं कर रहे, उसकी इंस्पेक्शन ही नहीं कर रहे, तो वो प्रोग्रेस कैसे करेगा? टेक्निकल बात ये है। दूसरी गुजारिश ये है कि हम तो इस पर मुसलसल बात करते आए हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। ये 4 प्रोजेक्ट थे सुहेल साहब जो 2020 के आखिर में जाके कोरोना के इख्तिताम में जो PND से मंजूर हुए थे। 4 चौक थे, 4 ट्रैफिक इंटरसेक्शंस हैं जो जिनको डिज़ाइन किया गया था, जिनको अप्रूव किया गया था, जिनके लिए पैसा रखा गया था, फिर इनके टेंडर हुए। इनमें से 2 के, एक टाली मंडी वाला वो इससे आसान था, मौजूदा ब्रिज के साथ जो शौकत लाइन की तरफ एक विंग लगाना बाहर से डिस्टर्ब किए बगैर और बाकी काम करना वो आसान काम था इसकी निस्बत। ये 2 प्रोजेक्ट जो है ये आम इंतखाबात जुलाई में हुए थे, उससे 3 से 4 माह पहले इनके वर्क ऑर्डर दे के निशानदियाँ दी गई। चले वो हमारी एक नालायक हुकूमत थी, 4 चौक दे के गई, उनमें से 2 टेंडर करके गई, 1 का काम शुरू करके गई, दूसरे की भी निशानदेही दे दी थी ये टाली मंडी वाली। तो अब ये बताइए उसके बाद से 3.5 साल हुए, अगर कोई मॉनिटरिंग हो रही होती, इंस्पेक्शन होती, तो एक भी नहीं बन सका। बाकी तो 4 चौक तो छोड़ दें, वो तो अप्रूव्ड है, वो पड़े हुए इसी तरह।
اس سے پتہ چلتا ہے کہ حکمران صرف گفتگو کرتے ہیں، بہت اچھی باتیں کرتے ہیں، عملاً ان کا جو وہ سسٹم ہے جس کے تحت آپ پروجیکٹس کو دیکھتے ہیں ان کو لے کے آگے بڑھتے ہیں. ہمیں ہر 15 دن کے بعد 20 دن کے بعد کوٹلی میں جانا پڑتا تھا، چھوٹے چھوٹے ایشوز تھے جو وہاں کی لیڈرشپ ان پہ توجہ نہیں دیتی. اس دور کا بھی یہ حال تھا. ان کے وزیر کے نزدیک ان کا پانی اور سیوریج کوئی مسئلہ نہیں تھا، ان کی سڑک اور پل ان کا کوئی مسئلہ نہیں تھا. تو جانا پڑتا تھا اس کو راولاکوٹ دریک کو ڈیم کو بار بار دیکھنا پڑتا تھا، ان کے ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے آگے بڑھنا پڑتا تھا. تو لہٰذا وہ تو سسٹم ہے نہیں ہے، اور خالی گفتگو کرتے ہیں انوار صاحب اور ان کے وزیر اطلاعات، خالی گفتگو سے تو نہیں یہ پروجیکٹ آگے بڑھ سکتا. اچھا آزاد بھائی، تھوڑی سی عالمی سیاست میں بات کر لیتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ ٹرمپ کی جو جیت ہے وہ عالمی سیاست پہ کیا اثرات مرتب کرے گی، بالخصوص پاکستان کی جو سفارتی معاملات ہیں، حکومتی معاملات ہیں، اور جو سینیریو پاکستان کا اس وقت بنا ہوا اس پہ کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیے، یہ جو میں ابھی جب لاسٹ ٹائم گیا تھا، میں جو ریپبلکن سینیٹرز ہیں ان سے ملا تھا، مسٹر سولیوان سمیت، وہ ایک دفاعی کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں، اور ابھی 2026 تک وہ چلیں گے بھی. ان کے باقی کولیگ سے بھی میں ملا تھا. ریپبلکنز جو ہیں وہ اپنے آپ کو فخر سے گفتگو میں یہ کہتے ہیں وی آر فرینڈس آف پاکستان. ایسا نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے لیے بہت برا تاثر رکھتے ہیں. اب اس میں بھی ایک اور اچھی بات ہوئی ہے کہ جو بندہ ہے آپ اس کی کمپین دیکھیں، ہمیں اور تو نہیں پتا، میں آج ان کی سپیچ بھی نہیں سن سکا جو جیتنے پہ انہوں نے کیا مسٹر ٹرمپ نے. لیکن ایک بات تو انہوں نے اپنی کمپین میں کی ہے، بھائی آپ دنیا کے ماسٹر نہیں ہیں. ہمارا کام دنیا کے معاملات میں ہر جگہ پنگا کرنا اور مداخلت کرنا نہیں ہے، ہم نے جنگیں نہیں کرنی. تو اس کا مطلب ہے وہ مکمل کاروباری شخصیت فوکس کرنے جا رہی ہے امریکہ کی معاشی حالت کی بہتری کے لیے، لوگوں کی، عام آدمی کی معاشرتی حالات کو بہتر بنانے پہ وہ پیسہ لگا رہے ہیں. تو دنیا میں وہ مداخلت کم سے کم کریں گے، غیر ضروری الجاؤ ہے ان کے ساتھ نہیں کریں گے. وہ ٹرمپ کا تو دیکھیے وہ انداز ہی نہیں جو وہ کہہ رہے ہیں. اب اس کا مقصد یہ ہے سہیل صاحب کہ ہم جو پاکستان میں جو رہ رہے ہیں، ہم جو ریاست کے لوگ ہیں، ہم اب اپنی طرف دیکھیں کہ بھائی ادھر ادھر دیکھنے کے بجائے جو اب اگلے 4-5 سال انہوں نے آپ کی طرف اس طرح نہیں آنا جس طرح باقی کرتے ہیں. آپ خود دیکھیے، خود بیٹھیے، اور اس خطے کے اندر چین ہے، آپ کا ایران ہے، دیگر سعودی عرب ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ کے جتنے بھی دوست ممالک ہیں یہاں کوشش کیجئے کہ آپ اپنی پالیسی اثر نو خود بنائیں. بہت شکریہ جناب زید امین کاشف صاحب. ناظرین، آج ہم نے اپنے پروگرام میں بہت اہم موضوعات پہ بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی. نئے پروگرام میں نئے سوالات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.